अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं फलक शेख और आप देख रहे हैं वज़ाइफ से मौइज़ात। हमारे साथ मौजूद हैं दाऊद जी। दाऊद आप बहुत ज़बरदस्त हमें रूहानियत के हवाले से इस चैनल पर बताते हैं। नाज़रीन आपको बताते चलें, डी डॉट के जो परफ्यूम्स हैं वो रेडी हैं आप लोगों के अल्फ़ाबेट्स के हवाले से और आप लोगों के इसमें आज़म के हवाले से। जो लोग नेगेटिविटी या बंदिश जादू का इलाज जो चाहते हैं शॉर्ट टर्म में हो जाए, वो जस्ट आपने परफ्यूम लगाना है, आपका इलाज हो जाएगा। स्क्रीन पर नंबर है, आप मंगवा सकते हैं। नाज़रीन आज का जो मौजू है जिस पर हम बात करने लगे हैं दाऊद जी, दाऊद से आज पूछेंगे कि रात को सोते हुए कौन सी तस्बीह या कौन सा अमल हमें करना चाहिए जिसकी वजह से अगर आप रात को वो तस्बीह कर लेंगे तो आप समझ लें कि पूरा मोहल्ला आपकी दौलत देखेगा। इसकी मिसाल ये दी जाती है इस अमल की। वो अमल पूछते हैं दाऊद जी दाऊद से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं दाऊद भाई? अल्हम्दुलिल्लाह। दाऊद भाई बड़ा अच्छा वज़ाइफ से मौइज़ात पर मौइज़ात वाले चीज़ें जो हैं वो बता रहे होते हैं। कोई ऐसी तस्बीह बताएं जो सोते हुए बंदा आप करे और दौलत वाले जो मामलात हैं बहुत बेहतर से बेहतरीन हो जाए कि मोहल्ला भी हैरान हो जाए कि भाई इसने किया क्या है। सबसे पहले आपका शुक्रिया। आप अमाल के ज़रिए, वज़ाइफ के ज़रिए इंसान को अल्लाह से जोड़ने की कोशिश में लगे हुए हैं। देखें, ये एक बहुत बड़ा सदका जारिया है कि इंसान उस रब को याद करता है जिसकी रब को भी तलाश है कि मेरा बंदा मुझे भूल ना जाए, मुझे याद रखे। रब को जो है वो इंसान का जो है देखना, ए नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने बार बार जो आसमान की तरफ देखते हैं, आपका देखना मुझे बहुत पसंद है। हम जो है इस कायनात के लिए नहीं बने, हम उस कायनात के लिए बने हैं जिसके पास हमें जाना है। हमें आखिर इस सफ़र को तय करना है। ज़िंदगी आर्जी चंद रोज़ा, और इस आर्जी दुनिया में उतना ही माल इकट्ठा करना चाहिए जितना यहाँ पे रहना है। आखिर ये सफ़र तो ख़त्म होना ही है, लेकिन कई ख़जाने ऐसे हैं वो आखिरत के ख़जाने भी बन जाते हैं। कई ख़जाने ऐसे हैं, दुनिया तो आपको मालामाल दुनिया में तो अल्लाह करेंगे ही, लेकिन ये जो ख़जाने हैं ये जब आप इस दुनिया से जाएंगे तो फिर आप कहेंगे काश इस अमल को मैं बार बार करती, काश मैं इसकी लत पड़ जाती मुझे। जिंदगी आर्जी, बिल्कुल हर बंदे ने इस दुनिया में, और ये अटल फैसले हैं। इंसान रूह और जिस्म का मुरक्कब है, लेकिन इस रूह और जिस्म में जो कनेक्शन है, रब का कनेक्शन, रूह का कनेक्शन, और जिंदगी के मामूलात का कनेक्शन और आखिरत का कनेक्शन, वो कुछ तस्बीहात ऐसी होती हैं कि जो कि आपको नवाजती हैं, आपके अंदर वो रब का इश्क और वो रब के फ्यूज़ो बरक़ात अता करती हैं, जिनको करने से ना सिर्फ दुनिया संवरती है बल्कि आखिरत के ख़जाने भी मिलते हैं। यहाँ पे बहुत सी चीज़ें हैं जो कि बताने के काबिल होती हैं, क्योंकि रात का जो वक्त है बहुत अहम होता है। ये अमल जो है रात को सोने से पहले का अमल है। कहते हैं कि रब को याद करते करते जब आप सोते हो और जब सुबह उठते हो तो पूरी रात इबादत में काउंट होती है। ये हकीकी बात है, इसको नज़रअंदाज नहीं करना चाहिए। होता ये है कि हम लोग, क्योंकि सोशल मीडिया का दौर है और नींद नहीं आ रही होती, तो हम पता क्या करते हैं, हम मोबाइल उठाते हैं और टिकटॉक, फेसबुक, इंस्टाग्राम, यूट्यूब देखने लग जाते हैं, और करते करते रात के 2, 3, 4 बज जाते हैं। कहते हैं बहाना क्या होता है कि नींद नहीं आती। ये सब शैतानी वसवसे। शैतान जो है ना, इब्लीस, वो हमारा सिर्फ वक्त ज़ाया करना चाहता है। वो चाहता है कि ये बंदा अल्लाह से गाफिल हो जाए। मुझे जब नींद ना आए, मैं ये, हालांकि बहुत लोगों के लिए ये एक टेंशन, एक मसला, नींद नहीं आती। आप आजमा के देख लो, आप आंखें बंद करके सिर्फ ये तसव्वुर कर लो कि मैंने ये पढ़ाई इतनी मरतबा पढ़नी है, और पढ़ना शुरू कर दो उस पढ़ाई का तसव्वुर करके। यकीन जाने 2 से 3 से 4 मिनट पर यही इब्लीस शैतान आपको सुला देगा। करके देख लो, आजमा के देख ले। अगर ये अमल नहीं, एक तो मैं आपको अमल बताऊंगा, अगर ये अमल ना चला तो आके मुझे पकड़। अब बाज का तो होता है 5 मिनट तक भी नहीं चलाता, 10 मिनट लो चाहिए आपने अमल। तो कितना अच्छा मंजर है कि आप अपने रब को याद कर रहे हैं, रब की तस्बीहात। और अगर आप सो गए यार 8 घंटे, अगर आप सोए हो तो 8 घंटे इबादत में काउंट।
جو بندہ رب کو یاد کرتے کر کے تسبیحات کر کے سوتا ہے، اگر وہ سو گیا اور بات کسی سے نہیں کی تو ساری رات عبادت میں کاؤنٹ ہوتی ہے۔ کتنا زبردست عمل ہوتا ہے کہ رب کو یاد کرنا۔ اللہ تعالیٰ کتنے غفور الرحیم ہے، کتنے انسان کے ساتھ محبت کرنے والے ہیں۔ وہ تو بخشش کے، اور رب تو جو بندے کو کامیاب کرنے کے وسیلے ڈھونڈتے ہیں۔ خود رب کہتا ہے کہ یا کسی طریقے سے بندہ مجھے یاد کرے اور میں اس کو بخش دوں۔ انسان کو رب جو ہے وہ جہنم کا ایندھن نہیں بنانا چاہتے۔ ہم جان کے ایسی حرکتیں کرتے ہیں، پتہ سب کچھ ہوتا ہے، یہ نہ سمجھیے پتہ سب کچھ ہوتا ہے، میرا صحیح کر رہا ہوں یا غلط کر رہا ہوں۔ ہر انسان کو اللہ تعالیٰ نے عقل و فہم کے ساتھ پیدا کیا۔ صرف ابلیس کو بھی پاورز دی ہوئی ہیں، شیطان کے پاس بھی پاورز ہیں، وہ عقلوں پہ پردہ ڈال دیتے ہیں، عقلوں پہ سم بکم عمی فہم لا یرجعون، سم بکم عمی فہم لا یتکلمون، سم بکم عمی فہم لا یبصرون ینصرون۔ عقلوں پہ پردے، دلوں پہ پردے، سماعتوں پہ پردے، وہ شیطان سے بچنا ہے۔ تو جناب وقت آپ نے بتایا، آپ ضائع نہیں کرنا ہے، نہیں بتائیں۔ تو عمل میں آپ کو بتانے لگا ہوں، ایک تسبیح کرنی ہے۔ اچھا، دنیا کے خزانے تو ملیں گے، آخرت کے خزانے بھی اللہ تعالیٰ دیں گے، رحمتوں کی برسات ہوگی اور پیسے مالا مال ہو جائیں گے، عزت شہرت وقار میں اضافہ ہو جائے گا، اس میں اعظم ہے، اس میں اور اس میں رب کا تعلق ہے، رب کا عرفان ہے۔ سوتے کے خزانے، اٹھتے کے خزانے، یقین جانیں سوتے وقت بھی رب کو یاد کریں اور اٹھتے وقت بھی رب کو یاد کریں۔ ہر وقت رب کے ساتھ اتنا مضبوط تعلق بنا لے۔ میں کہتا ہوں کہ اپنے سارے کاموں کو، ساری چیزوں کو، ایک سانس کو ایک دم غافل تے 100 دم کافر، سن مرشد سبق پڑھایا ہو۔ ہر سانس، ہر لمحہ، ہر وقت آپ کے دل سے رب کی یاد آئے۔ اور جو وظیفہ بتانے لگا ہوں، اس وظیفے کی خاص برکت ہے کہ آپ کی سانسوں سے، آپ کی زندگی سے رب کا عشق آئے گا، آپ کا عبادت میں دھیان لگے گا، آپ کا دل کرے گا میں ایسے اعمال کروں، ایسی عبادت و ریاضت کروں کہ رب کے ساتھ میرا تعلق مضبوط ہو، رب پھر میرے پر رحمتوں، برکتوں اور دولت کے خزانے نچھاور کر دے۔ ہم وہ عمل آپ کو بتائیں گے جس سے نہ صرف دنیا میں آپ مال و مال ہوں گے، بلکہ انہی تسبیحات کو جب آپ اس دنیا سے جائیں گے اور جب اللہ کے پاس، جب اللہ کے ساتھ وصال، اللہ کا قرب ہوگا اور اللہ تعالیٰ کا دیدار، اللہ تعالیٰ سے ملنے کی طلب ہوگی، تو پھر آپ یاد کریں گے کاش یہ جو تسبیحات ہے میں ہمیشہ کے لیے کرتا رہتا۔ تو عمل بہت زبردست ہے، مجرب ترین عمل ہے، آپ لوگوں نے کرنا ہے۔ اور یہ عمل جو ہے خاص کر جو ہے آپ لوگوں کے لیے ایسی رحمتیں اور برکتیں لے کر آئے گا جس میں شاید فرشتے نہیں ہوتے، جس طرح فرشتے آتے ہیں اور پھر عطا کر کے جاتے ہیں رحمتیں اور برکتیں۔ عمل ہے جناب استغفر اللہ الذی لا الہ الا ہو، استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم۔ یہ ہے عمل استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم۔ میں کوشش کروں گا کہ اس عمل کو آپ کی سکرین پر آ جائے۔ میں فلک کو کہوں گا کہ اس کو میں لکھ کے بھیج دوں اور فلک اس کو لازمی لگاؤ۔ یہ عمل بہت زبردست عمل ہے۔ آپ نے ایک تسبیح کرنی ہے۔ ہاں جی، اور یہاں پہ کئی لوگ نیت کر لیتے ہیں۔ میں نے ایک بندے کو عمل بتایا، اس نے کہا جی میں نے یہ عمل کیا، فرشتہ میرے پاس آیا اور مجھے 2 کروڑ روپے دے گیا۔ میں نے کہا یار یہ کیسی باتیں کرتے؟ کہتے یار بہت حیرت ناک جو ہے اس کے کمالات ہیں۔ استغفر اللہ الذی لا الہ الا هو الحی القیوم، یہ عمل آپ نے کرنا ہے اور اللہ تعالیٰ سے اپنے لیے ثانیہ مانگنی ہے۔ زبردست ہو گیا۔ اور تو پھر نیند والا وہ بھی یہی ہے، یہ پڑھتے پڑھتے سونا ہے، یہ پڑھتے پڑھتے اگر نیند نہیں آتی، اگر یہ پڑھ بھی رہے ہیں، ایک تسبیح کر لیں کم از کم، آ جائے ایک تسبیح پڑھ لیں، نیند آ جائے گی۔ نیند نہ آئے تو دوسری کر لیں، 313 مرتبہ کر لیں۔ 313 مرتبہ بھی کر سکتے ہیں، مطلب جی۔ ایک تسبیح کر لیں، نہ نیند آئے تو 2 کر لیں۔ یہ نیند کے لیے نہیں ہے، یہ ہے خزانوں کے لیے، دنیا اور آخرت کے خزانوں کا عمل ہے۔ ہم نے نیند کے لیے تو عمل ایک اور میں بتاؤں گا انشاءاللہ تعالی، وہ بھی بڑا مجرب ہے۔ ہاں رب کو یاد کریں، 5-10 منٹ میں نیند آ جاتی، مگر کئی لوگ جو ہے نا تھک جاتے ہیں اپنے سارا دن کی محنت اور مشقت سے، کہ دن بھر کی مشقت سے اکتا گیا ہوں یا رب،
मुझे माँ की तरह अपनी आगोश में ले ले। तो वो अमल भी मैं बताऊंगा कि सारा दिन जो खवातीन काम कर करके थक जाती हैं, तो उनके लिए कौन सा अमल करना चाहिए जिससे उनकी थकावट दूर हो जाए। दूर हो जाए। बहुत शुक्रिया दाऊद भाई, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम। नाज़रीन, दाऊद जी दाऊद हमारे साथ मौजूद थे और आपको पता है बड़ा अच्छा ये अमल है, ये सब करें, बल्कि इसको शेयर भी करें, सब्सक्राइब करें, बेल आइकन दबाएं ताकि वीडियो सबसे पहले दाऊद जी दाऊद की जो अमल वाली है आप तक पहुंच जाए। और अच्छा लगा हो चैनल तो ज़रूर इसको मैं चाहूँगा आप शेयर करें, क्योंकि ये चीज़ जो है ये शेयर करने से अगर किसी ने कर लिया अमल और उसको फ़ायदा हो गया तो आपको देखें कितना फ़ायदा उसका होगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह हाफिज़ दाऊद।